ऊपर जो रखी गई है मद, उसका जो खिंचाव है वो दिलों के ऊपर, दिलों की तारों को खींचता है। कल्ला इज़ा दुक्कतिल अर्दु दक्कन दक्का, अल्लाह फरमाता जब जमीन पाश पाश करके रख दी जाएगी, वजाअ रब्बुका वल मलकु सफ़्फ़न सफ़्फ़ा, और अल्लाह ताला इस शान से ज़हूर फरमाएगा कि फरिश्ते सफ़े बांधे खड़े होंगे। वजीअ यौमइज़िन बिजहन्नम, और जहन्नम को हाजिर किया जाएगा। फरमाया कि 70,000 जंजीरें डाल करके जहन्नम को हशर के मैदान में लाया जाएगा। हर जंजीर के साथ जो है वो 70,000 फरिश्ते होंगे, और अर्श की बाईं जानिब जहन्नम को ला के रख दिया जाएगा। उसके खोलने की आवाज आ रही होगी। रावी कहता है कि जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने इस आयत को तिलावत किया तो हुजूर के चेहरे का रंग बदल गया, और अजीब हुजूर अलैहिस्सलाम की हालत हो गई कि हुजूर अलैहिस्सलाम का लौन मुतगय्यर हो गया। ये लफ्जों का जो सौती आहंग है वो कलेजे फाड़ देने वाला है, और इंसान को गुमराहियों से निकाल के हिदायत के रास्ते पे डालने वाला है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, जरा फिर देखिए, कल्ला इज़ा दुक्कतिल अर्दु दक्कन दक्का वजाअ रब्बुका वल मलकु सफ़्फ़न सफ़्फ़ा वजीअ यौमइज़िन बिजहन्नम। फिर जब उस दिन जहन्नम को सामने लाया जाएगा, फिर क्या होगा? इंसानों के रोंगटे खड़े होंगे। फिर एकदम माजी की स्क्रीन जो है वो सामने आएगी, वो बुराइयां की, वो दादे ऐश दिए, वो जो कुछ किया सब कुछ सामने आ जाएगा। यौमइज़िन यतज़क्करुल इंसान, उस दिन आदमी सोचेगा, व अन्ना लहु ज़िक्रा, और अब सोच का वक्त गुजर चुका होगा। उस दिन इंसान को बहुत कुछ याद आएगा। उस वक्त ख्याल करेगा, काश मैं ये कर लिया होता, मैं ये कर लिया होता। व अन्ना लहु ज़िक्रा, अब उसको सोचने का वक्त कहां, अब उसका फायदा कहां। वो घड़ियां, वो लम्हे, वो सातें अब उसके लिए हसरत को बढ़ाने वाले होंगे। वक्त पर काफी है एक कतरा भी आबे खुश हंगाम का, जल गया जब खेत बरसा मी तो फिर किस काम का। उस दिन फिर बंदा सोचेगा। सुनो कुरान का आहंग, यकूलो या लैतनी कद्दमतु लिहयाती, वो कहेगा हाय किसी तरह मैंने जीते जी नेकी आगे भेजी होती, जिंदगी को मैंने मकसद में, मसरफ में, किसी काम में और किसी जो है वो मकसद में लगा दिया होता, और जिंदगी का सरमाया वहां मैं यहां के लिए भेजा होता। फयौमइज़िन ला युअज़्ज़िबु अज़ाबहु अहद, अल्लाह ताला उस दिन जो अजाब देगा कभी किसी ने ऐसा अजाब दिया नहीं होगा जो वो देगा। अल्लाह अकबर। वला यूसिकु वसाक़हु अहद, और उसका सा बांधना कोई नहीं बांधता जिस तरह के वो बांधेगा। अच्छा, जब जहन्नम को हशर के मैदान में लाया जाएगा तो अर्श की बाईं जानिब जहन्नम को रखा जाएगा, और अल्लाह ताला जल्ला शानहू जो है वो पूरे कहरो जलाल में होगा। तो जो बुरे लोग होंगे उनका पिता तो पानी हो ही रहा होगा, वो तो कहेंगे कि या लैतनी कद्दमतु लिहयाती, लेकिन जो नेकोकार हैं उनका दिल भी डोल रहा होगा, क्योंकि बड़े खतरनाक जो है वो लम्हे होंगे। हमारे एक टीचर हुआ करते थे रियाजी के, तो वो बड़े जलाली होते थे। कभी हमारा टेस्ट लेते ना तो दूसरे दिन जब वो आते ना पीरियड में, तो बावजूद पता होता कि सवाल ठीक हमने किए हुए, बाद में चेक भी किए होते, लेकिन जब वो डंडा लेके दाखिल होते तो सबके पित्ते पानी होते, पता नहीं किसकी जो है वो कमबख्ती आ गई है। और फिर जब वो अचानक जिन लोगों ने अच्छे नंबर लिए हुए होते उनको अलग करते और दूसरों को अलग करते, फिर भी सारे डर रहे होते कि पता नहीं ये किधर वाले हैं और ये किधर वाले हैं। और फिर जब कहते बेटा तुम्हें शाबाश, तो फिर जो मुसर्रत होती ना, तो वो फिर लफ्जों में बयान नहीं हो सकती है। अल्लाह ताला फरमाता है कि उस दिन फिर कैसा मंजर होगा, जरा गौर कीजिए कि जहन्नम सामने है, अल्लाह पूरे जलाल पे है, और नेकोकार भी बदकार भी खड़े हैं, कलेजे सीने में कांप रहे हैं। फिर अल्लाह ताला जो नेकोकारों को उनको अलग क्या करके कहेगा, एक नगमा नहीं छिड़ जाएगा, या तो नफ्सुल मुतमइन्ना, ए मुतमइन नफ्स, ए इत्मीनान वाली जानो, इरजई इला रब्बिक, तुम रब की तरफ आ जाओ, तुम अपने रब की तरफ आ जाओ। रादियतम मर्दिया, इस हाल में तुम्हारा रब तुम पे राजी है और तुम अपने रब पे राजी हो। यहां मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि रब का बंदे पे राजी होना यह भी बड़ी बात है, लेकिन बंदे का रब पे राजी होना यह बहुत बहुत बड़ी बात है। बंदा तो राजी होता ही नहीं, बंदा तो दुनिया पे देख लो राजी नहीं होता, लेकिन उस दिन कैसा मंजर होगा। बंदे के राजी का अंदाज फी ज़िलालुल कुरान में देखिए, या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना, अल मुतमइन्ना इला रब्बिहा, अल मुतमइन्ना इला तरीक़िहा,
المطمئنہ الی قدر اللہ بہا المطمئنہ فی السرائے والضرائے وفی البسط والقبض والمنع والعطا. یعنی تو میرے پہ راضی ہوا، میں نے دکھ دیا تو پھر بھی راضی تھا، میں نے سکھ دیا تو پھر بھی راضی تھا، کڑکتی دھوپ تھی تو پھر بھی راضی تھا، برستی بارش تھی تو پھر بھی راضی تھا، تجھے غربت کے چکی میں پیسا گیا تو پھر بھی راضی تھا، اور تجھے امانت دی گئی تو پھر بھی راضی تھا. میرے بندے تجھے کربلا میں رکھا گیا پھر بھی راضی تھا، اور تجھے فتح مکہ کی شان دکھائی گئی تو پھر بھی راضی تھا. جب میرا بندہ میرے ہر کام پہ راضی ہوگا، اللہ اکبر، تو اللہ کہے گا میرے بندے آ جا ادھر، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک، تو اپنے رب کی طرف آ جا. اچھا، راضیۃ مرضیہ، تو رب پہ راضی اور رب تیرے پہ راضی. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ اپنے خاص بندوں کو جنت عطا کر دے گا تو اللہ تعالیٰ بندوں کو کہے گا کہ اے میرے بندو، کیا تم میرے اوپر راضی ہو؟ تو بندے کہیں گے مالک وما لنا، ہمیں کیا ہے، ہم کیوں راضی نہیں ہو سکتے. بندوں کو تو تصور بھی نہیں ہوگا جو جنت میں ملے گا. ایک بندے کی آرزو ہو کہ اسے 2.5 مرلے کا پلاٹ مل جائے تو اس کو کوئی 50 مربع لاٹ کر دے تو وہ تو خوشی سے پاگل ہو جائے گا. تو بندے کو تو تصور بھی نہیں ہوگا. حضور نے ارشاد فرمایا سب سے آخر میں جو شخص جنت میں جائے گا میں اس شخص کو جانتا ہوں. جہنم کے رگڑے سے کہ جب باہر نکلے گا نا تو اللہ تعالیٰ اس کو بلائے گا، کہے گا بندے بتا کیا مانگتا ہے. بندے نے زندگی میں کئی منصوبے بنائے ہوتے ہیں کہ یار یہ مل جائے، ساری زندگی میں خواہشیں تو پوری نہیں ہوتی. وہ غالب نے کہا تھا ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. وہ جتنی آرزویں کبھی بھی زندگی میں آئی ہوئی ہوں گی وہ کہے گا مالک یہ بھی دے دے، یہ بھی دے دے. اللہ کہے گا لاکا ما تمنیتا، اچھا جو تو نے مانگا میں نے تجھے سب کچھ دے دیا. بندہ تو اس پہ راضی ہوگا. اللہ فرماتا یہ تو نے مانگا میں نے دیا نا، اس کے علاوہ جتنی زمین ہے یہ 7 بر اعظموں پہ پھیلی، اس سے 10 گنا زمین بھی جنت میں تجھے الاٹ کر دی. بندہ کہے گا یا رب اتسخر وانت الملک، مالک تو بادشاہ ہو کے مجھ سے مذاق کر رہے. بندے کے تو گمان میں نہیں ہوگا کہ اتنا کچھ ملے گا. جب یہ بات حضور نے بیان فرمائی فضاحک النبی حتی بدت انیابہ، حضور اتنا مسکرائے کہ حضور کی داڑھیں نظر آنے لگی. اس کو تو یہ گمان تھا کہ برابر برابر بھی چھوٹ دوں تو جنت میں کسی دروازے کی چوکیداری بھی مل جائے تو غنیمت ہے. اتنی تو دولت جو ہے وہ اوباما کے پاس بھی نہیں ہے، پوری دنیا کے مالیاتی اداروں کے پاس بھی نہیں ہے. اتنی حکومت تو کائنات میں کسی حکمران نے نہیں کی ہے جتنا تخت و تاج کا مالک اس سب سے آخری شخص کو بنا دیا جائے گا. جب سب سے کم پراپرٹی جنت میں جس کی ہے وہ اتنی جگہ کا مالک ہوگا، پھر داتا گنج بخش علی حجویری کی جاگیروں کا عالم کیا ہوگا، پھر انبیاء کی جاگیروں کا عالم کیا ہوگا، امام الانبیاء کی جاگیروں کا عالم کیا ہوگا. اتنا کچھ دینے کے بعد میرے بندے کیا تم میرے پہ راضی ہو؟ اللہ تعالیٰ جب بندوں سے پوچھے گا تو بندے کہیں گے مالک ہمیں کیا ہوا کہ ہم راضی نہ ہو، ہم تو جو ہے وہ پھولے نہیں سما رہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تمہیں ایک اور چیز دینے لگا ہوں. تو بندے جنت میں کسی کمی کو محسوس نہیں کریں گے، کہیں گے مالک اور کیا چیز رہ گئی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا بندو وہ چیز یہ ہے کہ میں تمہارے اوپر راضی ہو گیا ہوں، اب کبھی بھی ناراض نہیں ہوں گا. تو پھر جو مسرت ہوگی وہ دیدنی ہوگی. یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی، میرے خاص بندوں میں داخل ہو جا، وادخلی جنتی، اور میری جنت میں داخل ہو جا. سورۃ الفجر انسان کو کھینچ کر کے مالک کی دہلیز پہ لے آتی ہے اور نفس